अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयद इक़्तिदार अली ख़ान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और मैं तहे दिल से आप सबका शुक्रगुज़ार हूँ कि आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, उस पर कमेंट्स भी करते हैं, लाइक भी कर रहे हैं। मैं बहुत बहुत तहे दिल से आपका शुक्रगुज़ार हूँ और मैं कोशिश ये करता हूँ कि कुछ ऐसे मुख्तसर उन्वानात आपकी खिदमत में पेश करूँ कि जो मुख्तसर तरीन भी हो और जिसको समझने के लिए एक इशारा भी आवाम को मिल जाए और देखने वालों को भी मिल जाए कि इसके अंदर मैसेज क्या है। तो मेरी कोशिश ये होती है, मैंने बारहा अपनी वीडियो के अंदर ये बार बार तस्करा किया है कि इंसान में बेसिक 3 चीज़ें हैं। एक है रूह, एक है नफ्स और एक है जिस्म। और जिस्म और रूह को जो चीज़ जोड़ती है उसका नाम है नफ्स। पूरे कुरान मजीद में मैंने आपको पहले भी बताया था कि जिस्म को मौत आएगी नहीं है, रूह को मौत आएगी कहीं पे भी नहीं है। रूह एक अल्लाह का अम्र है, एक ऑर्डर है। अलिफ मीम रे अम्र, अम्र कहते हैं ऑर्डर को। रूह जो है एक अल्लाह का ऑर्डर है, एक अम्र रब्बी। रूह के लिए कहा गया है अम्र रब्बी, अल्लाह का हुक्म है, हुक्म है। ये मुख्तसर तरीन क्लिप में मैं ये बताना चाहूँगा कि ना जिस्म को मौत आती है और ना रूह को मौत आती है। अलबत्ता जायका जो चखती है जो चीज़, वो है कुल्लु नफ्स जायक़तुल मौत। कुल का कुल नफ्स जो है वो मौत का जायका उसको चखना है। रूह को चखना है नहीं है, जिस्म को चखना है, जायका ये कहीं नहीं है। कुल्लु नफ्स जायक़तुल मौत, जितने भी कुल के कुल नफ्स हैं वो मौत का जायका चखेंगे। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि आखिरत में सवाल रूह से किया जाएगा या नफ्स से किया जाएगा। जिस्म से तो सवाल किया ही नहीं जाएगा। जिस्म तो एक ज़ाहिरी पैकर है जो फिलहाल मौजूद है, फिर बाद में कोई उसको जला के उसकी राख पानी में बहा देता है, कोई गिद्ध को खिला देता है, कोई बॉक्स में बंद करके सूटेड बूटेड उनको कब्र में उतार देते हैं। कुछ मुसलमान जैसे हैं, हमारे यहाँ ये रिवाज है कि कफन पहना के हम सुपुर्द खाक करते हैं। तो अल्लाह ताला तमाम जब सूर फूका जाएगा और सब बेहोश हो जाएंगे, ज़मीन और आसमान तक जितने भी मखलूक़ात हैं, जितनी भी मखलूक़ातें बेहोश हो जाएंगी, दोबारा सूर फूका जाएगा, सूरह ज़ुमर में है, और सब जिंदा किए जाएंगे और मैदान हशर में जाएंगे। तो उसमें सबसे पहली बात तो यह है कि कटहरे में कौन खड़ा होगा, रूह, नफ्स, जिस्म? ये सवाल है जिसके लिए आज मैंने ये वीडियो बनाने की कोशिश की है। देखिए, जब कुरान मजीद में ये है कि जिस दिन तमाम नफ्सों को या तमाम रूहों को, दोनों तर्जुमे हैं, उनके जिस्मों से मिला दिया जाएगा या उनके जिस्म से वो नफ्स मिल जाएंगे, या तमाम रूहें उनकी जिस्मों से मिला दी जाएंगी, बदनों से मिला दी जाएंगी, ये कुरान मजीद में है। और जब दोनों चीज़ मौजूद हो जाएंगी, रूह या नफ्स और जिस्म, और जिस दिन वो अपनी अपनी कब्रों से उठेंगे और अपने अपने कफन को झाड़ते हुए उठेंगे, यहाँ तक है कि जब उठेंगे तो कहेंगे कि हम यहाँ पर सो रहे थे, ये हमें किसने जगा दिया। तो निदा आएगी कि आज मैदान हशर है, सब चलो। तो कटहरे में जो चीज़ हशर में खड़ी होगी वो क्या है? देखिए, अम्र अल्लाह का हुक्म है। ये चांद अल्लाह का अम्र है, ये सूरज, ये सितारे अल्लाह का अम्र हैं, ये बहते हुए दरिया, ये समंदर, मोजज़न समंदर, ये अल्लाह का अम्र हैं, ये कहकशां, ये गैलेक्सी, ये अल्लाह का अम्र है। ये जितने भी बागात हैं, नखलिस्तान हैं, रेगिस्तान हैं, पहाड़ हैं, शजर हैं, हजर हैं, नबातात हैं, जमादात हैं, हैवानात हैं, इंसान हैं, जिन्नो इंस हैं, जो भी है कुल का कुल वो अल्लाह का अम्र है। और अल्लाह के अम्र में, अल्लाह के हुक्म में कोई गलती हो नहीं सकती, ये कहना चाह रहा हूँ मैं। अल्लाह के अम्र में कोई गलती नहीं हो सकती। तो नफ्स के बारे में कुरान मजीद में ये आया है कि इसमें हमने तकवा भी रखा है और फिस्क व फुजूर भी रख दिया है। इम्मा शाकिर इम्मा कफूरा,
اور یہ چاہے تو میرا شکر ادا کرے، چاہے تو کفران نعمت کرے۔ اب انسان کے نفس سے سوال کیا جائے گا کہ اس نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی کہاں تک اطاعت کی اور کہاں تک اللہ کے احکامات کو مانا، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کو مانا۔ یہ نفس سے سوال کیا جائے گا۔ نفس جو موت کا ذائقہ چکھے گا اور کل کا کل فنا ہو جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، کل نفس ذائقۃ الموت کل من علیہا فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، کل کا کل فنا ہو جائے گا سوائے اللہ تعالیٰ کے مکرم چہرے کے۔ تو یہ سورہ رحمان کی آیت ہے، کل کا کل فنا ہو جائے گا سوائے اللہ تعالیٰ کے مکرم چہرے کے۔ جب کٹہرے میں تینوں آئیں گے اور جسمانی طور پر آئیں گے، یہ کسی اور وقت میں بتاؤں گا، کہیں گے کہ ہم تو بینا سوئے آنکھ والے، یہ ہم اندھے کیسے ہوں گے؟ کچھ جو ہیں نیلی آنکھوں والے ہوں گے، یہ بھی آیتیں ہیں، اور سب یہی کہیں گے ہماری مرکز سے، مرکز کا لفظ آیت میں سورہ یاسین میں پڑھ لیجئے گا کہ ہم سو رہے تھے، یہ ہماری مرکز گاہوں سے کس نے ہمیں اٹھا دیا، ندا آئے گی آج میدان حشر چلو۔ تو کٹہرے میں جو ہے نفس کھڑا ہوگا، نفس کہ نفس کے اندر فسق و فجور بھی تھا، نفس کے اندر تقوی بھی تھا۔ کس نے تقوی کو اپنایا اور کس نے فسق و فجور کو اپنایا؟ سوال روح سے یہ ہوگا، سوال نفس سے یہ ہوگا کہ روح جو حکم الہی ہے اس کی کتنی اطاعت نفس نے کی۔ یہ ہے اصل میں بتانے کا مطلب۔ یہ آپ کو جو زحمت دی میں نے اور آپ کے لیے یہ ویڈیو بنائی ہے کہ کٹہرے میں نفس کھڑا ہوگا، اور قول رسول بھی ہے، قول جناب امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام بھی ہے، من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جس نے اپنے نفس کو پہچانا اس نے اپنے رب کو پہچانا۔ نفس، میرا ہاتھ، میری آنکھ، میرا کان، میرا منہ، میرا چہرہ، یہ میرا جو کہہ رہا ہے یہ نفس ہے، یہ نفس ہے، یہی نفس ہے۔ جس نے اپنے نفس کو پہچانا اس نے اپنے رب کو پہچانا۔ تو نفس سے سوال یہ کیا جائے گا، جو امر ربی ہے، جو اللہ کا امر ہے، اس میں کوئی غلطی، کوئی خطا اور کوئی اس میں غلطی نہیں پائے گا۔ یہ افلاک کو نہیں دیکھتے ہیں، یا آسمانوں کو نہیں دیکھتے ہیں، کیا اس میں کوئی شگاف پاتے ہیں، کیا اس میں کوئی خامی پاتے ہیں، اور ان کی نظریں پلٹ کر آ جاتی ہیں کہ نہیں، بالکل نہیں، کوئی شگاف نہیں ہے آسمانوں میں، کچھ بھی نہیں ہے، کوئی بھی نہیں ہے سوائے خیر کے، اور کچھ بھی نہیں ہے۔ تو نفس سے پوچھا جائے گا کہ تمہارے پاس تقوی بھی تھا، تمہارے پاس فسق و فجور بھی تھا، تم نے نفس لوامہ جو اچھائی پر راغب کرتا ہے اس کو چھوڑ کے نفس امارہ کی پیروی کیوں کی؟ تم نے ہر اچھی چیز کو چھوڑ کے برائی کو کیوں اپنایا؟ تم نے امر الہی کی صحیح اطاعت کیوں نہیں کی؟ اللہ کا امر ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لوگ آپ سے پوچھتے ہیں روح کیا ہے، آپ کہہ دیں امر ربی، اللہ کا حکم ہے۔ اللہ کے حکم میں یہ چاند، سورج، ستارے جو مقرر راستوں پہ چل رہے ہیں، یہ شجر، یہ حجر، یہ نباتات، یہ جمادات، یہ حیوانات، یہ انسان، یہ جو بھی ہے کل کا کل کائنات میں اللہ کا امر الہی ہے۔ اللہ کا امر، اللہ کے امر میں کوئی خطا، کوئی غلطی نہیں ہو سکتی ہے۔ نفس اپناتا ہے خطا کو، نفس تقوی کو چھوڑ کے فسق و فجور کو اپناتا ہے۔ جب نفس بری و ذمہ ہو جائے گا تو وہ جنت کا حقدار بنے گا، جب نفس خطاوار ٹھہرائے گا تو وہ جہنم کا حقدار ہوگا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ مجھے یہ ویڈیو دیکھ کے بتائیے گا کہ یہ کلپ آپ کو کیسی لگی، اور میری ایک بہت ہی عزیزہ ہیں دیکھنے والی، اور میں ان سے گزارش کروں گا کہ اس پہ تبصرہ بھی کریں۔ دو چار اور میرے ایسے احباب ہیں اور آپ لوگ ہیں جو کمنٹس کرتے ہیں، مجھے خوشی ہوتی ہے، کمنٹس کر کے بتائیے گا کہ اگر اس میں آپ کو کوئی اونچ نیچ نظر آ رہی ہے تو اس میں کمنٹ سیکشن میں جا کے اس کو نشاندہی کیجیے گا۔ جزاک اللہ، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔